भाई कुरान है भाई, कुरान है भाई, कुरान है भाई, कुरान है भाई, कुरान है ना कुरान कुरान है भाई. واحد واحد قرآن واحد وي هذا قرآن قرآن هذا قرآن قراءته قراءته भाई. انا واحد والنبي محمد انا واحد يا محمد. नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह माफ करे. इंसान है जानवर है. هذه واحد واحد هذا قرآن. قرآن واحد.